बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस वीलॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। आपने देखा यानी 20 अक्टूबर पाकिस्तान की सियासी आईनी हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा दिन था, जब आपने देखा कि ज़मीर की कलाबाजियां आपने लगते हुए देखी, आयन वहां पे बिकता हुआ नजर आया। ज़मीर की बाजियां आपने लगते हुए देखी जब आपको गैर आईनी तौर पर ये यरगमाल करके लोगों को इन्होंने 26वीं यरगमाली आईनी तरमीम जो है इन्होंने भोंडे अंदाज में बड़े धोखे से इन्होंने वो मंजूर करा ली। तो उस पे हम बातचीत करेंगे। आपने भी ये पूरा फ्लड लाइट मैच देखा, कल उसका फाइनल था। आपने भी देखा कि ये पूरे जो करैक्टर नजर आए आपको, इनकी जो मुस्कुराहटें थी, इनके अंदर कितनी कालक छुपी हुई थी, इतनी बदबूदार ये गुफ्तगू कर रहे थे। तो आप सब ने जो है वो इसका लिया होगा एक नजारा। और मैं चूंकि यूरोप में रहता हूं, इसलिए मैं इसको जरा डिफरेंटली पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपके सामने रखूंगा कि हम यहाँ पे बैठ के इसको किस तरह देखते हैं। डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज हैं वो, इस पे तो इतनी लंबी बात नहीं की जा सकती वक्ती तौर पर, और वहां पर ये किस तरह ये हुआ, और ये खुद को डेमोक्रेटिक कहते हैं, जमहूरी कहते हैं। मेरा ख्याल है ये बिलावल जरदारी को अगर तो ये जमहूरी का लफ्ज इसके साथ, इस बंदे के साथ लगाया जाना, तो ये बहुत बड़ा जुल्म होगा। आज से जो है ना वो इस बंदे के सामने से जो है ना ये कम से कम जमहूरी का लफ्ज काट देंगे। ये जमहूरी से तो बिल्कुल आरी हैं, ये बालातार हैं, इनका तो इससे कोई रिश्ता नहीं है। ये बात करते हैं जमहूरियत की, और आपकी जो है ना कमर और अपनी आपके पेट में जनाब छुरा घूमते हैं, आयन का ये कत्ल करते हैं, आयन को पमाल करते हैं। और इनके बड़ों ने तो बड़ी कुर्बानियां दी थी, लेकिन इन्होंने वही आयन जो है ना वो जूते की नोक पर कल रखा है जी। और कहते हैं जी कि ये पाकिस्तान की शायद खुशकिस्मती है या बदबख्ती है कि ये लोग जो है वो हमारे सरों पर मुसल्लत कर दिए गए, और उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे ये स्यापा हुआ किस तरह, ये क्या स्टैटिस्टिक थे, उस पर थोड़ी सी मैं बात करूंगा। यूं ये मातम सारी रात भी करते रहेंगे तो मेरा ख्याल है ये कभी भी ये खत्म नहीं होगा। आप हर घंटे बाद वो ड्रामे की तरह ये चीज़ें जो है ना वो डेवलप हो रही हैं। तो हमारा तो पूरा ही नहीं हो सकती, प्यास ही नहीं कभी बुझ सकती। किस तरह हम इस पूरे सब्जेक्ट को 10 मिनट में कवर करें, ये इम्पॉसिबल है। इस पे तो 10 घंटे भी हम लोग बात करते रहे तो ये कभी भी इसको हम कवर नहीं कर सकते। लेकिन हम एक अदना सी कोशिश करेंगे ताकि तारीख का हिस्सा रहे, ताकि आपको पता चल जाए कि हम लोग किस तरह सोचते हैं। सबसे पहले तो ये जिस अंदाज से किया गया ना, ये जमहूरियत का तो इसमें कोई एक रत्ती का भी कोई अंसर शामिल नहीं। हम लोग यूरोप में बैठ के जमहूरियत का प्रचार करते हैं, जमहूरियत जमहूरियत जमहूरियत, और वहां पर जमहूरियत को तो जूते की नोक पर रखा गया जी। बड़े बड़े आपने जनाब वहां पर एक्सपेरिमेंट देखे, बड़े बड़े आपने वहां पर सेगमेंट देखे जहां पर आपको वाकई ये बात सच्ची नजर आती है कि जमहूरियत का तो हमें प्रचार ही है, हमें लोगों को इन्होंने वो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, और जमहूरियत का असल सौदा तो कल इन्होंने वहां पर किया था। खैर चलते हैं जी। यरगमाली तरमीम जो पास हुई है उसको सबसे पहले वफाकी कैबिनेट में इन्होंने पास किया, उसके बाद इनको सेनेट में इन्होंने पास किया, उसके बाद कौमी असम्बली में इन्होंने पास किया। तो सबसे पहले चलते हैं जी कौमी असम्बली में क्या चमत्कार हुआ, क्या वहां पर स्यापा हुआ। इनको 225 जो है ना वो वोट चाहिए थे टोटल। मेरा ख्याल है इनके पास 215 थे। 10 बंदों का जो है ना वो इनको हेर फेर इन्होंने करना था, वो इन्होंने पहले तैयारी की हुई थी। अच्छा, इन्होंने लेयरें बनाई हुई थी, एक लेयर है, 2 लेयर है, 3 है, ताकि अगर ये हो तो फिर ये हो तो ये, ताकि कोई भी किसी भी तरीका से कल इन्होंने वो काम करना ही करना था। इसके आगे तो समझ लें कि रेड लाइन भी शायद को 10 दफा इन्होंने लगाई होगी कि कल के बाद परसों ना आए तो आज ही हमने ये करके उठना है। तो इसलिए ये पूरा ये फ्लड लाइट का ड्रामा था जी। अच्छा जी, सबसे पहले हम बात करेंगे जी पीटीआई के जो अरकान है, जो जिन्होंने वफादारियां बदली या जो मंजर आम पर आए, उस पर हम बात करेंगे। वो कौन कौन से थे? वो थे जी उस्मान अली थे, इसके बाद जी मुबारक ज़ेब अली खान थे। मुबारक ज़ेब अली खान के जो भाई मर्डर हुआ था NA8 में रहल बाजौड़ में, रेहान ज़ेब, ये उनकी नशिस्त पर आए। इनको बड़ा लोगों ने समझाने की कोशिश की थी, लेकिन शायद वो उनकी तदबीरें जो है ना वो काम नहीं है। उसके बाद ज़हूर कुरैशी हैं जी, और साथ में जी औरंगज़ेब खिची हैं जी, और चौधरी इलियास हैं। चौधरी इलियास साहब जो है ना वो यहाँ नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क में बड़ा उनका एक मुकाम है, लोग बड़ी उनकी इज्जत करते हैं, बड़ा उनका नाम है यहाँ पर। लेकिन मुझे नहीं पता कि कल के दिन के बाद वो क्या वहाँ पर हालात होंगे। ये वोट तो इन्होंने सारे समेटे जी पीटीआई के जरिए, लेकिन बाद में ये टिकट इनके पास क्यों लीक की थी, और कभी ये इधर अपने आप को तस्वर करते हैं, कभी उधर तस्वर करते हैं। लेकिन बहरहाल ओवरऑल जो है ना इन्होंने बड़ा जुल्म कमाया जी कल ये इन्होंने ये हरकतें करके। अब के यहाँ पर 70-80% लोग जो है वो गुजरात खारी जेहलम की है, तो वो ज़ाहिर है वो जाने और उनका काम जाने कि वो किस तरह जो है ना उनसे ये सवाल करेंगे कि आपने ये जुल्म क्यों किया, या किस तरह आपने ये इस बात पे कायल हुए कि आपने पीटीआई का वोट लेके जो है ना उसकी ही कमर में आपने छुरा घोंपा। अच्छा जी, अब चलते हैं जी सेनेट में। सेनेट में भी बड़ा ड्रामा हुआ। जो सबसे बड़ा पे मुझे अफसोस है, दुख है कि 2 वोट जो इन्होंने एक्स्ट्रा जो लिए हुए थे वो थे जी कासिम रोंजो साहब का, और साथ में थी जी नसीमा एहसान साहिबा। उनको आपने देखा कि उनको किस तरह पिछले दरवाजे से लाए हैं जी, और आपने देखा कि जब वो आए हैं यूं शर्मिंदगी से उनकी जो है ना वो आंखें ज़मीन में धंसी हुई थी,
اور میڈیا کے لوگوں نے ان سے زبردست طریقے سے سوال کیے، لیکن کسی بھی سوال کا جواب دینے کی وہ پوزیشن میں نہیں تھے۔ بعد میں ان کو لے کے گئے جی پورے اندر تک، اور نسیمہ احسان صاحبہ بھی آپ نے دیکھا کہ وہ نقاب میں تھیں، اور شاید ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا معاملات ہوئے ہیں، کس طرح ان کو اس سٹیج پر وہ لے کے آئے ہیں، وہ بھی بات کرنے کے جو ہے نا وہ پوزیشن میں نہیں تھی۔ بعد میں آپ نے دیکھا کہ سردار اختر مینگل نے جو ہے نا وہ آج بلکہ بات بھی کی ہے کہ اگر آپ آج کے دن تک استعفیٰ نہیں دیتے تو ہم جو ہے نا وہ اس پہ قانونی چارہ جی کریں گے یا ہم آپ کو برطرف کریں گے جی۔ ایسی بات میں ایک اور میں پیوند لگاتا جاؤں کہ سردار اختر مینگل نے ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی، جس میں انہوں نے بتایا تھا جی کہ ماں احسان کی آنکھوں میں آنسو تھے، کس طرح جو ہے نا وہ پارلیمنٹ میں لائی گئیں، کیا ان کو مشکلات پیش ہوئیں، تو اس پہ بھی وہ بڑا فکر مند تھے۔ اب یہ دلوں کے حال تو میرا سونا رب بھی جانتا ہے جی کہ یہ کیا ماجرا ہے، کیا معاملات ہیں، کیوں اس طرح ہوا۔ یہ بات تو ہم بالکل جی اینڈ تک ہی سوچتے ہیں، لیکن حالانکہ یہ بڑی امپورٹنٹ میں بات کرنا لگا ہوں کہ حالانکہ جے یو آئی کے جو سینیٹر ہیں کامران مرتضیٰ، انہوں نے بلکہ مولانا کو بتایا تھا کہ یہ دو جو ہے نا وہ ان پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے، اور مولانا کو چاہیے تھا کہ وہاں پر وہ سٹینڈ لیتے، اس پہ وہ بات چیت کرتے، لیکن مولانا کا بھی جو ہے نا وہ کل بڑا ایک عجیب و غریب رنگ ہم نے دیکھا۔ وہ میرا ہے ون ون کھیلتے ہیں جی، سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں جی، چھوٹی سی گولی ان کو دے دیا، چھوٹا سا لڈو ان کو دے دیا، چھوٹی سی مٹھائی ان کو کھلا دی، تاکہ سارے جو ہے نا وہ ضرورت پڑنے پہ پھر دوبارہ کام آ سکیں۔ پتہ نہیں یہ کیا سائنس ہے جی، ہم نے کل پرسوں ترسوں جتنا بھی ان کے بارے میں سنا، مجھے تو بہت زیادہ جو ہے نا وہ صداقت نظر نہیں آئی کہ انہوں نے ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا۔ یہاں پر ان کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا کہ جن لوگوں کو یہ کمال بنایا جا رہا تھا تو وہاں پر وہ سٹینڈ لیتے، اور پھر بھی ان کی ووٹوں سے ہی تو یہ ہوئی ہے ترمیم جو ہے منظور ہوئی ہے، انہی کے ووٹوں سے منظور ہوئی ہے، تو اگر وہ اسٹریٹلی نکل جاتے تو شاید پھر آج پوزیشن جو کوئی اور نکل۔ مہینہ جو ہے انہوں نے بالکل ان کو اپنے پیچھے لگائے رکھا ہے، اور بلاول کی آپ نے دیکھا تھا کہ کس طرح ان کی وہ دوڑنے لگی ہوئی تھی، رات کو ادھر، ایک دن ادھر، سویرے ہوتے شامی ہوتے۔ یاد ہوگا 18 کو انہوں نے حیدرآباد میں جو کرنا تھا، وہ جو کارگر کا جو ایک سانحہ ہوا تھا، اس کا ایک پیر ادھر تھا، شام کو ادھر، رات کو ادھر، 2 بجے تک، 4 بجے تک پی ٹی اے کے لوگوں علیحدہ کمرے میں ملنے ہیں، یہ علیحدہ کمرے میں ملنا، بڑے ہی پٹ سیاپا پڑا ہوا تھا ان لوگوں کو، اور پھر کہیں پہ جا کے جناب ان کی کوئی دال گلی، پھر جناب ان کی جو بتیسیاں نہیں رکتی کہ پتہ نہیں کیا ان کو مل گیا ہے۔ اب یہ مولانا کا جو کریکٹر ہے، یہ اس پہ تھوڑا سا ورک کرنا پڑے گا۔ آپ سارے بھی سوچیں، ہم بھی سوچتے ہیں کہ واٹ ہیپنڈ ایکچولی، وہ انہوں نے کیا ایسی گولی سب کو کرا دی ہے کہ سارے گھر جو ہے وہ خوش ہو گئے ہیں، سارے بندے خوش ہو گئے ہیں، اور اینڈ میں جناب یہ بھی بالکل سیف نکل گئے ہیں۔ ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ پوری آئینی ترمیم تو بن گئی ہے۔ اچھا، اس کا جو پہلا آپ نے رنگ دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ آج سے عمران خان پہ جو ہے نا وہ غیر معینہ مدت تک کے لیے جو ہے نا اس پہ ملاقات کا پہرا بٹھا دیا گیا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ اب اگر آپ پٹیشن دائر کریں گے تو یہ وفاقی جو بینچ ہے نا، یہ آئینی جو بینچ ہے یہ اس کو ڈیل کرے گا، یہ آپ کا جو ہے سپریم کورٹ، یہ اب اس کی وہ پیروی نہیں کرے گا۔ سپریم کورٹ تو بس ہمیں کھڈونا رہ گیا، اب تو ہمیں بس نام کا سپریم کورٹ ہے، اصل میں تو یہ دوسرا جو بینچ بن گیا ہے، اس پہ اب ساری آپ کی جو ہے نا وہ کیسز چلیں گے، آئینی بینچ جس کو ہم کہتے ہیں، یہ اس پہ سارا کچھ چلے گا۔ آپ کی درخواستیں جو ہے نا وہ ساری اب گھوم کے جو ہے نا وہ آئینی بینچ پر آ جایا کریں گی۔ سپریم کورٹ تو بس ہمیں ایک نام کا ایک سپریم کورٹ رہ گیا۔ اچھا جی، 2 بندوں کو انہوں نے بالکل جی ریزرو پہ رکھا ہوا تھا، ڈاکٹر زرکا اور فیصل سلیم کو۔ اچھا، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے وی لاگ سے میں نے کچھ خبریں میں دیکھ رہا تھا، تو اس پہ لکھا تھا جی کہ ڈاکٹر زرکا جو ہے وہ بڑی جذباتی انداز میں انہوں نے کہا جی کہ میرا اس پورے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میرا کوئی ضمیر بکا ہے، نہ ہی میں نے کچھ اور اس طرح کی کچھ سوچی تھی۔ لوگ جو ایک اڑا رہے ہیں بے پار کی، تو یہ بالکل ایک بے بنیاد باتیں ہیں۔ اب دلوں کے حال تو میرا سونا رب بھی جانتا ہے کہ کیا اس کے پیچھے جو ہے نا وہ ہوگی ایک حقیقت۔ اب 2 ووٹ جو ان کو ملے ہیں وہ ملے ہیں جی بی این پی کے جو سینیٹر تھے 2، ان کے ان کو جو ہے نا ووٹ ملے ہیں، جس طرح میں نے پہلے بتایا جی قاسم رنجو اور نسیمہ احسان کے ان کو ووٹ ملے، تب کہیں جا کے یہ 65 پہ جو ہے نا وہ ان کو ووٹ ملے ہیں جی۔ اچھا جی، بات کو تھوڑا سا اور آگے لے کے چلتے ہیں جی، بات بڑی دلچسپ ہے جی۔ اس میں 4 ایسے اور لوگ ان کے شامل کیے گئے، انہوں نے 4 یا 5 اور لوگ انہوں نے شامل کیے جن کو انہوں نے ریزرو میں رکھا ہوا تھا قومی اسمبلی میں۔ اچھا، وہ کون کون سے ہیں جی؟ ریاض فتیانہ صاحب۔ اچھا، ریاض فتیانہ صاحب کو، وہ میرا حال امریکہ میں رہتے ہیں یا امریکہ میں تھے، وہ ان کو بڑا سمجھایا لوگوں نے کہ تسی نہ جاؤ، تو لیکن یہ پھر بھی گئے، اور پھر بھی ان کے جانا وہ ریڈار میں آ گئی ہے۔ اور اس کے بعد جی مقداد حسین صاحب ہے، بریگیڈیئر اسلم گھومن صاحب ہیں سیالکوٹ سے، ان کا تعلق ہے جی، وہ بھی اس میں شامل ہو گئے۔ اور زین قریشی کا نام جو ہے نا بڑا ایک پنچنگ نام ہے، بڑا ایک تکلیف دینے والا نام ہے جی۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے باپ نے کتنی وفاداریاں کر رکھی ہیں پی ٹی آئی پہ، کتنا ایک
चोली दामन का साथ है उनका पीटीआई के साथ, कितनी कितनी वाबस्तगी है उनकी। लेकिन इस बंदे ने, अगर ये बातें ठीक हैं तो इस बंदे ने अच्छा खासा जनाब शर्मिंदगी का मुकाम जो है ना बनाया। हालांकि 16 अक्टूबर से लेकर 20 अक्टूबर तक ये साहब जो है ना वो बिल्कुल मंजर से गायब थे, और जैसे ही ये आईनी तरमीम पे स्टैंपें लगी हैं तो इन साहब का जनाब वो आ जाता है, वीडियो आ जाता है कि जी ये बेढंग बातें हैं, ऐसे मैं इस पर यकीन नहीं करता, एंड फर्दर एंड फर्दर। लेकिन दिलों के हाल तो जनाब मेरा सोना रब ही जानता है जी, इस पे हम क्या बात कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल जो सैड, मुझे बड़ी तकलीफ हुई या दुख हुआ कि इस फैमिली ने बड़ी कुर्बानियाँ थी, लेकिन ये क्यों ये रिज़र्व खिलाड़ी जो है ना वो बन गए। अब जब इंक्वायरी होगी, जब पार्टी आगे बढ़ेगी, जब इस पे लोग बातचीत करेंगे तो फिर कहीं जाके हमें इसकी सदाकत का हमें अंदाज़ा होगा जी। मैं फजलुर रहमान पे एक दफ़ा फिर जो है ना मैं आऊँगा, मैं फिर रिमार्क्स जो है ना वो दूंगा, क्योंकि फजलुर रहमान साहब का जो है ना वो बड़ा एक हर एंगल पे हर दिन या हर 2-4 दिनों बाद जो है ना इनका रंग जो है ना हमें बदलते हुए नजर आया। कभी ये कहते हैं ये जाली पार्लियामेंट है, कभी ये कहते हैं ये गैर आईनी ये पार्लियामेंट है, इस पार्लियामेंट का कोई इस्तेहकाक नहीं है, इसका कोई हक नहीं है, तो इसको जो है ना वो ख़त्म करके नए इलेक्शन करवाए जाएँ, फिर कहीं जाके ये बात बनेगी, ये फिर ये फार्म 47 की है, ये पैदावार है, ब्ला ब्ला ब्ला। तो अब एक तरफ तो इतना इन्होंने वो तन चाड़ी हुई थी, दूसरी तरफ देखा जाए तो ये साथ उनके साथ भी बैठे हुए थे। अब मुझे मेरे जैसे जो आजिज़ से या आम से बंदे हैं, हमें तो समझ नहीं लगती कि ये क्या मामला है, ये क्या साइंस है कि एक तरफ तो हम इनके ज़मीन आसमान के हमने कलाबे मिला दिए, दूसरी तरफ तो आप उनके साथ भी बैठे हैं, आप उन पर तनकीद भी कर रहे हैं, आप पीटीए पे तनकीद भी कर रहे हैं, आप वो जो बिलावल है जिसका एक पैर उधर है एक पैर उधर, उस पर भी आप तनकीद कर रहे हैं, उसको साथ भी ले रहे हैं, उसके साथ आप कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। तो ये समझ नहीं आई जी। ये आप लोग भी, इसको मैं ओपन छोड़े जा रहा हूँ जी, आप लोग भी ज़रूर लिखिएगा कि इन लोगों की क्या हम करें, किस तरह इनको कंसिडर करें, ये कौन है ये लोग, ये किस तरह अपने आप को डिफ़ाइन करते हैं, क्या इनका एक स्टेटस है, क्या इनका रंग है, किस तरह ये बात करते हैं, किस तरह इस बात को बदलते हैं, किस तरह ये एक ही दिन में दोनों तरफ जो है ना वो बात करते हैं, दोनों पार्टीज़ को साथ लेके चलते हैं, दोनों क्या सबको एक एक जो है ना वो विटामिन की गोली दे देते हैं, तुसी भी खाओ जी, तुसी भी खाओ जी, ਤੁਹਾਨੂੰ भी आराम आएगा, ਤੁਹਾਨੂੰ सुबह आराम आएगा, ਤੁਹਾਨੂੰ शाम आपको सुबह आराम आएगा, आपको शाम को आराम आएगा, आपको परसों आराम आएगा। आई होप आपको मेरा आज का वीलॉग पसंद आया होगा। मैं कोशिश करूंगा कि आने वाली जो इसमें डेवलपमेंट्स हैं उस पर भी बात की जाए। अब डेवलपमेंट क्या होंगी जी, अब तो सारी जो है ना वो स्याह और तारीख रात का एक घटा टोप एक अंधेरा है, लेकिन आई होप के अंधेरे के बाद कोई ना कोई शम्मा भी जले जी। थैंक यू फॉर वॉचिंग जी।